अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शाहिद हुसैन। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। मेरा यूट्यूब चैनल, फेसबुक पेज और टिकटॉक अकाउंट देख रहे हैं। इस वीडियो हमने बात करनी है तीन खबरें जो कि हिंदुस्तान से मुतल्लिक हैं। रोहिंग्या मुसलमानों के ऊपर जो जुल्म के पहाड़ ढाए जा रहे हैं भारत के अंदर। चूँकि पहलगाम का इल्ज़ाम पहले पाकिस्तान के ऊपर आयद किया गया और उसके बाद अब पहलगाम में दहशतगर्दी में मुलव्वस होने का इल्ज़ाम बराह रास्त रोहिंग्या मुसलमानों के ऊपर आयद किया जा रहा है। उस हवाले से भी और ख़ास तौर पर जो ऑपरेशन बनियान मरसूस था, उसमें नाकामी के बाद ख़ास तौर पर भारत सरकार को जिस अपोजिशन जमातों की जानिब से जगहसाही का सामना है, सख्त तनकीद का सामना है, बल्कि उनको सवालों के जवाब भी देने पड़ रहे हैं। इसके अलावा एक ऐसा शख्स जो कि 1992 में कराची में ऑपरेशन हुआ था, यहाँ से फ़रार हो गया था और वो बम्बई बल्कि दिल्ली में था। दिल्ली में गुज़श्ता रोज़ वो हलाक हो गया है। उस हवाले से भी अपडेट आपके सामने रखेंगे और सबसे बड़ी और अहम चीज़ कि आप हमारा पानी बंद करेंगे, हम तुम्हारी सांसें बंद कर देंगे। ये भारत को जवाब दिया गया है और इस जवाब के बाद एक भारत सरकार जो है तिलमिला उठी है। उसके तमाम सवालों के जवाब जो है डिटेल्स आपके सामने रखेंगे। सबसे पहले तो हम बात करेंगे रोहिंग्या मुसलमानों के हवाले से, जो मोदी सरकार के निशाने पर आ चुकी है। पाकिस्तान के ऊपर पहले पहलगाम में मुलव्वस होने का इल्ज़ाम लगाया गया, वो साबित ना हो सका किसी भी जगह पर। अब जो रोहिंग्या मुसलमान पनाह गुज़ीन हैं, जो जिन्होंने असैलम लिया हुआ भारत के अंदर, वो इनके ऊपर निशाने में है और ना सिर्फ निशाने पर है बल्कि उनके ऊपर दहशतगर्दी का इल्ज़ाम भी जो है वो आयद किया गया है। रोहिंग्या मुसलमानों चूँकि बेगुनाह हैं और उनका किसी किस्म का कोई जुर्म भी नहीं है, उनको ना सिर्फ हिरासा किया जा रहा है बल्कि उनको मुल्क बदर भी किया जा रहा है। और ख़ास तौर पर मोदी सरकार का जो जंगी जुनून है, पहलगाम हमले की आड़ में जो है रोहिंग्या जो मुसलमान हैं, उनको गिरफ़्तार भी किया जा रहा है और रोहिंग्या पनाह गुज़ीन को गिरफ़्तार करके इनके जो मुल्क है उनको वापस गैर कानूनी तौर पर भेजा जा रहा है, यानी कि मुल्क बदरी के या डिपोर्ट करने के अहकामात भी मोदी सरकार की तरफ से दिए जा रहे हैं। मुल्क बदरी जो है ना सिर्फ बैन अवी जो इंटरनेशनल कवानीन है उसकी खिलाफ वर्जी है, बल्कि जो एक अखलाकियात है उसकी भी भारत सरकार की तरफ से लगातार खुल्लम खुला खिलाफ वर्जी सामने आ रही है। आलमी बिरादरी की जानिब से मोदी सरकार की रजिस्टर की गई थी पनाह गुज़ीनों की मुल्क बदरी के जो अहकामात हैं, उसमें जो है वो तनकीद का उनको सामना करना पड़ रहा है। साथ में मोदी सरकार की जानिब से रोहिंग्या मुसलमानों को मुस्लिम दुश्मनी की बुनियाद पर देखने में आ रहा है कि देखा जा रहा है और ना सिर्फ इनको निशाना बनाया जा रहा है बल्कि इनके ऊपर मज़ीद भी सख्त किस्म के जो है वो जो है ख़ास तौर पर सख्त किस्म के एक्शन जो है वो देखने में आ रहे हैं। पहलगाम हमले का इल्ज़ाम लगाकर रोहिंग्या मुसलमानों को जो एक ज़ालिम आप कह सकते हैं कि मोदी सरकार की जो इंतहा पसंदाना सोच है, उसकी एक वाज़ेह तौर पर सबूत जो है वो सामने आ रहा है और ना सिर्फ सबूत आ रहा है बल्कि उन मुसलमानों को जो है काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। इसी की आड़ में ना सिर्फ दीगर जो मुसलमान वहाँ आबाद थे, उनको परेशान किया जा रहा है बल्कि पहलगाम का जो तनाज़ा था वो अब तक पाकिस्तान से भी हल नहीं हो सका और अब जो है रोहिंग्या मुसलमानों को उस इसके निशाने पर लाया गया और रोहिंग्या मुसलमान निशाने पर आ चुके हैं। अच्छा, दूसरी तरफ अगर हम देखें जो मारका बनियान मरसूस था, तो उसके बाद कांग्रेस रहनुमाओं ने जो भारत है उसको इबरतनाक जो शिकस्त थी वो तस्लीम नहीं कर सका था, लेकिन अब जो रहनुमा है उनकी जानिब से कहा गया है कि अब आपको ये शिकस्त तस्लीम करनी पड़ेगी। ख़ास तौर पर ऑपरेशन बुनियान मसरूफ़ जो था, उसमें भारतीय अफ़वाज की तारीख़ी शिकस्त के बाद भारतीय सियासत में जो है उसमें भूचाल आ चुका है। भारत की ज़िल्लत आमेज़ शिकस्त पर कांग्रेस एमएलए विजय ने जो है मोदी सरकार और भारतीय फ़ौज पर ताबड़तोड़ हमले किए हैं। महंगाई, दिफाई खरीदारी और पोशीदा हिकमत अमली पर कांग्रेस का जो है हुकूमत पर ज़ोरदार वार किया जा रहा है और उनसे लगातार सवाल किए जा रहे हैं। कांग्रेस एमएलए ने इनसे कहा कि चूँकि मोदी जंग की जो सोच थी, जो जंगी सोच थी, उसमें मुकम्मल तौर पर इनको मोदी की को नाकाम करार दिया गया है। एमएलए का ये कहना है कि पाकिस्तान ने सस्ते ड्रोन्स भारत भेजे और भारत ने अरबों डॉलर जो है इस पे झोंक दिए। उन्होंने ये भी कहा कि चीन ने पाकिस्तान को 5,000 ड्रोन्स देकर भारत की कमज़ोरी बेनकाब की। मोदी सरकार अरबों रुपए इस मामले में लगा चुकी है और हर तरह से इनको शिकस्त का भी सामना है। कांग्रेस एमएलए का ये भी कहना है कि मोदी सरकार ने 15,000 के ड्रोन्स गिराने के लिए 15 लाख मिसाइल जो है फायर किए, यानी कि 15,000 का ड्रोन अगर पाकिस्तान ने सस्ता तरीन ड्रोन उनकी तरफ भेजा था, तो उसको मसमार करने के लिए, उसको गिराने के लिए, उसको ज़मीन पोस्त करने के लिए 15 लाख जो है मिसाइल फायर किए गए। ये अंदर से खबरें जो है बाहर सामने आ रही हैं, जिसमें ये भी कहा गया कि मोदी सरकार की जानिब से जो उनकी जंगी हिकमत अमली थी उसको मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है और 5,000 सस्ते पाकिस्तानी ड्रोन्स के सामने भारतीय
جو ایک دفاع کا سسٹم تھا، ڈیفنس کا سسٹم تھا، وہ مکمل طور پر جو ناکارہ ہو چکا ہے، بے بس ہو چکا ہے۔ پاکستان نے کم لاگت کے میں حملہ کیا اور بھارت نے عوام کے ٹیکس کا پیسہ جو ہے اس کا بے دریغ اس معاملے میں استعمال کیا، اور پاکستان نے بھارت کے 3 سے 4 رافلز طیارے تباہ کیے۔ مودی سرکار کی مجرمانہ خاموشی جو ہے بدستور جاری ہے، اور کانگریس رہنما کا یہ بھی کہنا ہے کہ مودی پر کڑی تنقید کرتے ہوئے سوالات انہوں نے اٹھائے اور کہا کہ رافلز جو ہے سودے میں جو نعرے لگائے اور انہیں نقصان پہنچایا، کیوں نقصان پہنچایا گیا اس حوالے سے بھی تفصیلات بتائے۔ اور مودی کی خود پسندی نے قومی سلامتی جو ہے وہ ان کا کہنا ہے کہ دو پہ لگا دی ہے، چونکہ وہ صرف اور صرف اپنے آپ کو دیکھتے ہیں، اس کے علاوہ کسی چیز کو نہیں دیکھتے، اور صرف مہنگے ہتھیار کافی نہیں، بھارتی حکمت عملی مکمل طور پر ناکام ہو چکی ہے، یہ بھی دفاعی تجزیہ کاروں کا کہنا ہے۔ اب صورتحال یہ ہے کہ چونکہ ایک طرف ناکامی ہے بھارت کو، اور ان کے چاہے وہ فوج کے لوگ ہوں یا پھر سیاسی رہنما ہوں، اکیلے کھڑے ہو کے تقریب میں بھڑکیاں تو اپنے طور پر جھوٹی من گھڑت مار دیتے ہیں۔ حالانکہ جو سیز فائر ہوا تھا وہ امریکہ کی مداخلت کے بعد ہوا تھا۔ کل تک تو جھٹلاتے رہے، لیکن اب امریکہ نے بھی ان کے جھوٹے بیانات کی تردید کی اور کہا ہے کہ ہم جو ہے ہم نے ہی ان مداخلت کے بعد ہی پاکستان اور انڈیا کے درمیان سیز فائر کروایا تھا۔ اور آج جے شنکر نے بھی اس بات کو تسلیم کیا کہ جی ہاں، بھارت کی اور پاکستان کے درمیان جو سیز فائر ہوا تھا اس کی رضامندی جو ہے وہ امریکہ بیچ میں شامل تھا، جب بھی جو ہے وہ ہوا ہے۔ دوسری طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستانی نہ صرف منسٹرز، وزیر اعظم، آرمی چیف، ڈی جی آئی ایس پی آر پبلک میں جا رہے لوگوں کو اپنی فتح اور اپنی کامیابی کے حوالے سے بتا رہے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ جو بھارت کی طرف سے گیدڑ بھبکیاں لی جاتی ہیں یا اس کے بعد پھر جو ہے وہ ان کے جو ایکشن لینے کے حوالے سے، چاہے پی او کی لینے کے حوالے سے ہو یا پانی بند کرنے کے الزامات ہوں یا دعوے ہوں، اس کی بھی انہوں نے بھرپور جواب دیا ہے۔ اور ڈی جی آئی ایس پی آر احمد شریف نے کہا ہے کہ تم ہمارا پانی بند کرو گے تو ہم تمہاری سانسیں بند کر دیں گے۔ یہ پشاور میں انہوں نے تقریر کی اسٹوڈنٹس کے ساتھ، اور انہوں نے اس دوران یہ بات کی، یعنی کہ بھارت کو کھلا انہوں نے واضح پیغام دیا ہے کہ پانی بند کیا تو اس کا کیا نقصان اٹھانا پڑ سکتا ہے۔ ایک اور جو اہم خبر ہے وہ آپ کے سامنے جو رکھنی تھی، اب وہ یہ ہے کہ ایم کیو ایم لندن کے رہنما یا ان کا ایک ماضی میں تعلق رہا ہے، جاوید عرف لنگڑا، نئی دلی میں انتقال کر گئے۔ اس حوالے سے سابق ایس ایس پی روہن وار نے جو وہ اسٹیٹمنٹ جاری کیا، جس میں انہوں نے کہا کہ جاوید لنگڑا پولیس اہلکاروں کے قتل، اغوا، پولیس مقابلوں اور دیگر سنگین جرائم میں ملوث تھا۔ جاوید لنگڑا 1992 کے آپریشن کے دوران ملک سے فرار ہو کر نئی دلی پہنچ گیا تھا۔ جاوید لنگڑا کی موت طبی طور پر ہوئی ہے اور ان کا انتقال پیر کے روز جو ہے دلی میں ہوا ہے، یہ بھی روہن وار کی طرف سے دعویٰ کیا گیا ہے۔ اور جاوید لنگڑا بھارتی کیمپوں میں نہ صرف خود ٹریننگ کرتا تھا، بلکہ ایم کیو ایم کے دیگر کئی لڑکوں کو بھی ٹریننگ کے لیے وہاں بلاتا تھا اور ان سے بھی ٹریننگ کراتا تھا۔ جاوید لنگڑا نے کے جو خالو ہیں ان کی بیٹی سے ان کی شادی کی تھی، اور ان کا خالو جو ہے بی جے پی کا پارٹی کا ایک نیتا ہے، اور اس کا تعلق بھی اسی طرح انڈیا سے۔ اور چونکہ یہاں پاکستان کے مختلف تحقیقاتی ادارے، جب یہ 92 میں آپریشن ہوا جہاں پر دہشت گردی کی وارداتیں بڑھ گئی تھیں، تو اس کے بعد کئی لوگ پاکستان سے فرار ہو گئے تھے، اور مختلف ادارے اس بات کا جو ہے وہ دعویٰ کرتے ہیں کہ کئی ایسے لوگ تھے جو پاکستان، خاص طور پر کراچی سے ان کا تعلق تھا، اور وہ انڈیا گئے، اور انڈیا کی جو تنظیمیں ہیں، جو خفیہ ایجنسیز ہیں، وہ نہ صرف پاکستان میں دہشت گردی پھیلانے کے لیے ان کو استعمال کرتی رہی ہیں، بلکہ اسی طرح جاوید لنگڑا اور دیگر لوگ وہاں سے تربیت حاصل کرنے کے بعد پاکستان واپس آتے تھے، اور یہاں پر بھی نہ صرف معصوم اور نہادتے لوگوں کو نقصان پہنچاتے تھے، بلکہ پاکستان کو نقصان پہنچانے کے لیے بڑے بڑے کارروائیوں میں، بڑی بڑی جو سنگین نوعیت کی وارداتیں ہیں اس میں بھی ملوث پائے جاتے ہیں۔ تو اس طرح کی اپڈیٹس ہیں جو کہ آپ کے سامنے رکھیں، اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔